अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग। मैं हूं मेहर बुखारी। बहुत बड़े सानहे से बचा लिया गया है। जाफर एक्सप्रेस पर होने वाले हमले के बाद सिक्योरिटी फोर्सेस के ऑपरेशन में तमाम 33 दहशतगर्द हलाक। दौरान ऑपरेशन तमाम मुसाफिरों को बाहिफाजत बाजियाब करा लिया गया है। ऑपरेशन से पहले दहशतगर्दों ने 21 मुसाफिरों और चौकी पर तैनात 3 जवानों को शहीद कर दिया। अब से कुछ देर पहले दुनिया न्यूज पर कामरान शाहिद को खसूसी इंटरव्यू में DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ ने ऑपरेशन के हवाले से ताज़ा तरीन इतला देते हुए कहा है कि ट्रेन में 440 मुसाफिर सवार थे। ऑपरेशन में SSG, एयरफोर्स और पुलिस ने हिस्सा लिया और ऑपरेशन के पहले मरहले में खुदकुश हमला आवर को निशाना बनाया गया। DGISPR ने इंतहाई मोहतात और पेचीदा ऑपरेशन की तफसीलात बताते हुए कहा है कि खुदकुश हमला आवरों ने मुसाफिरों को 3 ग्रुप्स में तकसीम करके हॉस्टेज बनाए रखा, मगर पाक फौज ने इंतहाई मोहतात और सुस्त रफ्तारी से कामयाब ऑपरेशन में तमाम दहशतगर्दों को हलाक कर दिया है और इस दौरान कोई भी सिविलियन शहादत नहीं हुई। शाम को जो फाइनल क्लियरेंस ऑपरेशन हुआ है, जिसमें तमाम मगवी मुसाफिरों को बाज़ाब्त करवाया गया है, वहाँ पर मौजूद तमाम दहशतगर्दों को जहन्नम वासिल कर दिया गया और उनकी कुल तादाद 33 है। जो क्लियरेंस ऑपरेशन था, इसमें किसी भी मासूम मुसाफिर को नुकसान नहीं पहुंचा। लेकिन फाइनल क्लियरेंस से पहले वहाँ पर जो मुसाफिर दहशतगर्दों की बर्बरीत का शिकार हुए, उनकी तादाद 21 है। टोटल कुल 4 FC के जवान शहीद 4 FC के शहीद हुए। वीडियोस देखें तो इसमें आपको 3 ये ब्लॉग नजर आ रहे हैं शुरू में। तो ये वो जगह है जो कल हम आपको जैसे सिक्योरिटी जराये से खबर भी दे रहे थे कि इन्होंने टोलियों के अंदर इन मासूम मुसाफिरों को बैठाया हुआ है। इसके दरमियान में इसके साथ जो सा है खुद कुछ बम्बार बैठे हुए थे। जो आज जो ऑपरेशन फाइनल क्लियरेंस ऑपरेशन हुआ, उसमें पहले जो हमारे जवान हैं जो ऑपरेशन कर रहे थे, जो हमारे SSG के जवान हैं, उन्होंने पहले दे टुक आउट दीज सुसाइड बॉम्बर्स। और जब ये सुसाइड बॉम्बर्स दे टुक देम आउट, तो आप ये देखेंगे कि फिर ये जो वहाँ पे ये मुसाफिर थे जिनको इन्होंने हॉस्टेज किया हुआ था, अगर आप इसको अभी चलाएं तो आपको देखेंगे कि ये फिर जो सा है वहाँ से मुख्तलिफ साइडों पे वंस वो जो उनको टेक आउट कर लिया सुसाइड बॉम्बर को, तो ये निकले वहाँ से और देन दे स्प्रेड आउट इन द एरिया। दे टुक देम आउट, उनको उन्होंने लिक्विडेट किया और उनको जहन्नम हासिल किया और उसके बाद ये बोगी बाय बोगी क्लियर करते गए। करीबन 24 घंटे बाद दहशतगर्दों के खिलाफ ऑपरेशन मुकम्मल कर लिया गया है। ताहम सिक्योरिटी फोर्सेज अभी भी क्लियरेंस ऑपरेशन में मसरूफ हैं। इलाके को घेरे में लिया हुआ है और जाए वकवा पर सर्च ऑपरेशन जारी है। DGISPR की तरफ से मुकम्मल तफसीलात आने से कबल गुज़िश्ता 24 घंटों से मुल्की और गैर मुल्की सोशल मीडिया से तरह तरह की इतलात और खबरें शेयर की जाती रहीं। मुख्तलिफ सोशल मीडिया अकाउंट से जाली और फेक वीडियोज़ और तस्वीर को बुनियाद बनाकर अवाम में पाक फौज के खिलाफ एक मज़ाइका खेज बयानिया बनाने की कोशिश की जाती रही। भारतीय मीडिया और सोशल मीडिया की तरह कुछ पाकिस्तानी सोशल मीडिया अकाउंट से भी बराबर सिक्योरिटी फोर्सेस के खिलाफ मनगढ़ंत प्रोपेगेंडा किया जाता रहा। PTI के सोशल मीडिया अकाउंट से भी इस वाक़े को बुनियाद बनाकर रियासत मुखालिफ बयानिया बनाया जाता रहा और कल ही PTI के ऑफिशियल अकाउंट से बानी PTI का ये बयान शेयर किया गया कि जिसमें उन्होंने रियासती इदारों पर कड़ी तंकीद करते हुए लिखा कि रियासती इदारों का असल काम सरहदों का तहफ़्फ़ुज़ और दहशतगर्दी से बचाव है। अगर वो पॉलिटिकल इंजीनियरिंग और तहरीक इंसाफ को तोड़ने में ही लगे रहेंगे तो सरहदों का तहफ़्फ़ुज़ कौन करेगा। बानी PTI ने यह भी लिखा कि पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी भी बदतरीन तरीके से चलाई जा रही है। अफगानिस्तान के साथ हमारी सरहद बहुत लंबी है, उनके साथ मामलात बातचीत से हल होने चाहिए। जब तक हमारी खारजा पॉलिसी आज़ाद और खुद मुख्तार नहीं होगी, मुल्क में अमन नहीं आ सकता और फौजी ऑपरेशन कभी मसाइल का हल नहीं होते। मुश्किल की इस घड़ी में रियासत के साथ खड़े होने की बजाय हमने मुतहर्रिक अकाउंट्स और PTI के सोशल मीडिया पर ये सवाल उठते देखे कि कहाँ हैं हमारी एजेंसीज, कहाँ हैं मोहसिन नकवी के जो कहते थे कि बलूचिस्तान की दहशतगर्दी एक SHO की मार है। फिर तहरीक इंसाफ के अकाउंट से ये पोस्ट भी की गई कि दहशतगर्दों ने तमाम मगवी औरतों को 12 घंटों से पहले छोड़ दिया, मगर पंजाब में 70 साल डॉक्टर यास्मीन राशिद गुज़िश्ता 22 माह से जेल में कैद हैं। दहशतगर्दी के इंतहाई अलमनाक वाक़े पर गिवन द टाइमिंग ऑफ दीज पोस्ट इंतहाई तशवीशनाक पोस्ट और उसके ऊपर सवाल उठते दिखाई दिए। एप्रीहेंशन भी मुल्क के तूलो अर्ज में पाई गई। तहरीक इंसाफ रियासत और रियासती इदारों के साथ खड़े होने की बजाय ड्यूरिंग दीज मोमेंट्स अपनी सियासत करती दिखाई दी कि जिसके हवाले से आज DGISPR ने अफसोस का इजहार करते हुए PTI का नाम लिए बगैर ये बावर करवाया कि कुछ अनासिर ने मुल्क दुश्मन अनासिर और दहशतगर्दों के बयानियों को तकवीयत देने की कोशिश की और सियासी मुफादात की हवस में कौमी मुफादात को भी भीट चढ़ा दिया।
کچھ مخصوص ہمارے جو سیاسی عناصر ہیں پاکستان میں بھی، وہ بھی جو ہے بڑھ چڑھ کر اپنے سوشل میڈیا کو ایکٹیو کر لیتے ہیں، اور بجائے اس کے کہ وہ اپنی ریاست کے اور عوام پاکستان کے شانہ بشانہ کھڑے ہوں، وہ دہشت گردی کے اس بھیانک عمل کے لیے بے بنیاد جواز پیدا کرتے نظر آ رہے ہیں۔ افسوس ہوتا ہے کہ کچھ ذاتی اپنے سیاسی اقتدار کی ہوس میں کچھ عناصر قومی مفاد کو بھی بھین چڑھا رہے ہیں، جس پر جتنا بھی میں کہوں گا افسوس کیا جائے تو کم ہے۔ جو لوگ عوام کو گمراہ کرنے کے لیے ایسے جھوٹے بیانیے بناتے ہیں، ان کو چاہیے کہ پہلے خود تو قانون کا اس معاملے میں احاطہ کر لینا کہ آئین اور قانون اس معاملے میں کیا کہتا ہے۔ یو کین فول آل دی پیپل سم آف دا ٹائم اینڈ سم آف دی پیپل آل دا ٹائم، بٹ یو کین ناٹ فول آل دی پیپل آل آف دا ٹائم۔ ڈی جی آئی ایس پی آر کے انٹرویو سے پہلے سیکیورٹی ذرائع یہ اطلاع دے رہے تھے کہ سیکیورٹی فورسز نے بڑی تعداد میں یرغمال مسافروں بشمول عورتوں اور بچوں کو بازیاب کروا لیا ہے، جنہیں دہشت گرد انسانی شیلڈ کے طور پر استعمال کر رہے تھے۔ اس سے پہلے 190 مسافروں کو بازیاب کروا لیا گیا تھا، اور سیکیورٹی ذرائع کے مطابق ہمیں بتایا جا رہا تھا کہ عورتوں اور بچوں کی خودکش بمباروں کے ساتھ موجودگی کی وجہ سے آپریشن میں انتہائی احتیاط برتی جا رہی ہے۔ خودکش بمبار دہشت گرد خود کش جیکٹیں پہنے ہوئے تھے، اور کلیئرنس آپریشن کے باعث دہشت گرد چھوٹی ٹولیوں میں تقسیم ہو چکے تھے۔ جعفر ایکسپریس پر بزدلانہ حملے کی دہشت گرد افغانستان میں اپنے ماسٹر مائنڈ سے رابطے میں بھی تھے۔ جعفر ایکسپریس میں موجود عینی شاہدین کا یہ کہنا ہے ناظرین کہ گزشتہ روز اچانک ریلوے ٹریک پر ایک دھماکہ ہوا، اور جب ریل گاڑی رکی تو بہت بڑی تعداد میں شدت پسند وہاں پہنچ گئے۔ شدت پسند بلوچی زبان میں بات کر رہے تھے، اور ان کا یہ کہنا تھا کہ ہم نے حکومت سے مطالبات کیے ہیں، اور اگر وہ پورے نہیں ہوئے تو کسی کو نہیں چھوڑا جائے گا، گاڑی کو آگ لگا دیں گے۔ ہو گیا سر، اللہ نے حفاظت کیا، فوجی لوگوں کا ہمت ہے، پھر بھی ایف سی والوں کا ہم کو ادھر تک لے آئے ہیں۔ غلام نبی کتنے لوگ تھے وہ؟ سر اتنا تو پتہ نہیں چل رہا، فائرنگ چل رہی ہے، ہم لوگ خود معلوم نہیں تھا کیا ہو رہا ہے کیا نہیں۔ ٹرین ٹنل کے اندر تھی؟ جی ہاں سر، بالکل۔ کوئی دھماکہ ہوا؟ آپ کہاں کر رہے نہیں سر، ہم لوگ جا رہے سر چیک بس۔ 8 نمبر ٹنل کے قریب دہشت گردوں نے اس پر حملہ کیا۔ شام تک جو ہمارے ایف سی کے جوان تھے انہوں نے کافی اچھا آپریشن کیا، اور تقریباً 150-200 آدمی انہوں نے رہا کرا لیے۔ پنیر سے ہم مال گاڑی میں آئے، ایف سی والے نے ہمیں ماشاءاللہ بڑی خدمت کی، انہوں نے روزہ بھی کھلوایا ہے۔ اس کے علاوہ جو ہے نا ہمیں مال گاڑی منگائی ہے، پھر ہمیں مچھ پہنچایا گیا، مچھ میں بھی روٹی دی ہے ایف سی والوں نے، اور بڑی خدمت کی ہے۔ اس کے بعد انہوں نے سر ہمیں جو ہے اپنے ذریعے گاڑی منیوں کے ذریعے جی کر اسٹیشن سے ریلوے اسٹیشن جا کے پہنچا سکتے۔ جو ٹرین پہ حادثہ ہوا ہے، ہم لوگ پھر ہمیں وہاں سے ایف سی والوں نے اور پاک آرمی والوں نے لے کے یہاں سے بھی پہنچایا ہے، تو ابھی بحفاظت ہمیں پنجاب روانہ کر رہے ہیں۔ سے آ رہے تھے تو وہ ادھر ہم حادثہ ہوا، اور ہمیں ایف سی والوں نے ہمیں بچایا، ادھر ہم لے کے آئے ہم کو اسٹیشن پر، ان کا ہم شکریہ ادا کرتے ہیں۔ جعفر ایکسپریس پر دہشت گردوں کے حملے کے بعد کوئٹہ سے اندرون ملک ٹرین سروس معطل کر دی گئی۔ ریلوے انتظامیہ کے مطابق کوئٹہ ریلوے اسٹیشن کی سیکیورٹی مزید بڑھا دی گئی، اور پولیس اور سیکیورٹی فورسز کی بھاری نفری بھی ریلوے اسٹیشنز پر موجود ہے۔ ناظرین، وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی کی زیر صدارت امن و امان سے متعلق ہنگامی اجلاس ہوا، جس میں جعفر ایکسپریس پر دہشت گردی کے حملے سے متعلق ایڈیشنل چیف سیکرٹری داخلہ نے بریفنگ دی ہے، اور اجلاس میں دہشت گردی کے واقعات کے خلاف قرارداد بھی پیش کی گئی۔ قرارداد میں کہا گیا کہ بلوچستان میں خواتین خودکش بمبار کا بڑھنا انسانیت کے لیے خطرہ ہے۔ دہشت گرد تنظیمیں بلوچ خواتین کو مذموم مقاصد کے لیے استعمال کر رہی ہیں۔ تاہم اجلاس میں فیصلہ کیا گیا ہے کہ دہشت گردوں کے سہولت کاروں اور فیسیلیٹیٹرز کے خلاف بھی بھرپور کارروائی کی جائے گی۔ وزیر اعلیٰ سرفراز بگٹی کا کہنا ہے کہ بلوچستان میں امن و امان پر کوئی سمجھوتا نہیں کریں گے، سخت فیصلے ناگزیر ہیں۔ کوئی بھی کانفلکٹ ڈائیلاگ سے ریزالو ہوتا ہے تو نہ صرف حکومت بلکہ ریاست پاکستان اس ڈائیلاگ کے لیے تیار ہے۔ اس لڑائی کو انڈرسٹینڈ کرنے کی ضرورت ہے۔ کیا ان کو بار بار ریاست میں موقع نہیں دیا ہے؟ تو اب کیا کریں؟ 500 لوگ بھی ہمارے قتل کریں، جا کے معافیا مانگیں؟ بی ایل اے کوئی جرگہ کر رہا ہے تو میں جا کے ان کے ساتھ جرگہ کروں؟ بندوق کے زور پر اپنا نظریہ مسلط کرنا چاہتی ہے تو کیا وائلنس کی اجازت دے دیں؟ نہتے لوگوں کو ٹرینوں پہ حملہ کرتے ہیں، معصوم عورتوں کو مارتے ہیں، اور پھر ہمارے ہاں ادھر یہ کنفیوژن کہ ہم جا کے معافیا مانگیں؟ جو بھی وائلنس کرے گا، بندوق اٹھائے گا، ریاست مکمل طور پر ان کا کلا کما کرے گی۔ وہ سپیس انہوں نے وائلنس سے لیے، وائلنس سے واپس آئے گی۔ ہم اپنی ایفرٹ کریں گے کہ انشاءاللہ تعالی بلوچستان میں امن کا سورج بحال ہوگا۔ مبارکباد دینا چاہتا ہوں اپنی سیکورٹی فورسز کو، وہ اپنے سینوں پہ گولیاں کھا کے 68 ہمارے جو ہاسٹیجز تھے ان کو ریسکیو کیا انہوں نے تمام ٹیررسٹ کو جہنم وصل کیا۔ 50 کے قریب ٹیررسٹ جو ہیں وہ جہنم وصل ہو چکے ہیں اس ٹائم تک۔ دوسری
दूसरा इजलास नाजरीन आज ऐवान ज़ीरी में अब्दुल कादिर पटेल की सदारत में शुरू हुआ, लेकिन इस इजलास के दौरान भी इस दिल खराश वाक़े पर तफसीली बहस ना हो सकी। अपोजिशन लीडर उमर अयूब खान ने नुक्ता एतराज़ पर बलोचिस्तान में रेलगाड़ी पर दहशतगर्द हमले पर बोलने की कोशिश ज़रूर की, ताहम अब्दुल कादिर पटेल ने बोलने की इजाज़त देने से इनकार कर दिया और ये कहा कि सदारती खिताब पर बहस के दौरान बलोचिस्तान की सूरत हाल पर बात कर लें। दौरान इजलास कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ उमर अयूब का यह कहना था कि बलोचिस्तान में जो आग लगी है